अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान का अलकादर ट्रस्ट केस में 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है, जबकि जस्टिस आमिर फारूक जैसे टाउट ने इमरान खान के लिए सजाए मौत भी तजवीज़ कर दी है। यह हक़ाइक़ क्या हैं, इस पर बात करेंगे। जबकि बिलाखिर एक और साजिश बेनकाब हो गई है। घर के भेदी ने बता दिया है, मार्च 2023 में बता दिया था कि मई में क्या होने वाला है, इमरान खान के साथ अगले 3-4 माह में क्या होगा, और उसके बाद 9 मई होता है। घर के 2 भेदी हैं, उन्होंने सारा मंसूबा बयान कर दिया है। आपको सुनवाता हूँ उनके अपने ज़ुबानी, आपको 9 मई का सारा प्लान समझ आ जाएगा। लेकिन इससे पहले ये मनाजिर देखें। नाज़रीन इकराम, पूरे मुल्क में दहशत गर्दी फैलाई हुई है। तहरीक इंसाफ के इज्तिमा करने को दहशत गर्दी करार दिया जाता है, पुलिस पहुंच जाती है। उसके बावजूद 4 सदा के लोगों ने वर्कर कन्वेंशन को जलसे में तब्दील कर दिया। शेर अफजल मरवत की तकरीर ने सबका वहां पे लहू गरमा दिया और रेजिस्टेंस का आगाज हो गया। शेर अफजल मरवत ने कहा कि अब शराफत तो बढ़ गई, अब जिस तरह से ये कर रहे हैं, हम अब हर जगह पे गाड़ियों में, घरों में अपना झंडा लगाएंगे पार्टी का, और जो इस झंडे पर हाथ डालेगा उसको गिरेबान से पकड़ेंगे। खैबर पख्तूनख्वा की हद तक रेजिस्टेंस अब शुरू होने जा रही है। देखते हैं कि किस हद तक मजीद जबर होगा, लेकिन जाहिर है रेजिस्टेंस जब शुरू होगी और खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होगी तो पूरे मुल्क में जाएगी। इलेक्शन का शेड्यूल भी अनाउंस होने वाला है, पूरा माहौल बदलेगा, अवाम में एक नया जज्बा होगा, एक नई उम्मीद होगी। 76 साल में इस पिसी हुई कौम को पहली बार आज़ादी की उम्मीद नजर आई है। ये उम्मीद उनसे छीनी जा रही है। अवाम इस उम्मीद को कायम रखने के लिए जान की बाजी लगा देगी। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में बिल्कुल वही हो रहा है जिस तरह से इसराइल फ़लस्तीनियों के साथ कर रहा है। मजलूमों को ही दहशतगर्द कह दो। अब फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर जो तोजी पेश की जा रही है वो ये है कि अगर टीटीपी या इस तरह की कोई जमात हमला करती फौजी तनसीबात पे, तो क्या कोई सवाल पूछ रहा होता कि उनका ट्रायल सिविल में होना चाहिए या मिलिट्री अदालतों में होना चाहिए? कोई अकल है क्या? आपने लोगों को च्यूंटी समझा हुआ है? दुनिया में कभी फौजी तंसीबात पर हमला निहत्थे लोग भी करते हैं। किसी एक बंदे के पास कोई असला, कोई खंजर नहीं निकाल सके, एक छोटी सी छुरी नहीं निकाल सके, पिस्तौल होना, कोई बंदूक होना, कोई धमाका खेज मवाद होना तो दूर की बात है। कोई पागल होगा जिसको 4 दिन में इलेक्शन मिल रहे थे, 14 मई को इलेक्शन थे, नहीं तो शहबाज शरीफ की हुकूमत ने घर जाना था तौहीन लगा के। वो इलेक्शन से 4-5 दिन पहले अपने लोगों को कहे कि फौज पर हमला कर दो, और हमला भी ऐसे करो कि तुम निहत्ते हो। वरना जितने लोग निकल आए थे, इमेजिन करें अगर 200 तंसीबात पर ये कहते हैं हमला हुआ, अगर यकमुश्त हर तनसीब पे 1000-1000, 2-2 हज़ार लोग असला लेके पहुंच जाते तो दुनिया की कोई फौज लड़ नहीं सकती। 200 मकामात पर अगर 2-2 हज़ार लोग असला लेकर पहुंच जाएं, यहां तो 4-5 दहशतगर्द घुस जाएं किसी बिल्डिंग में, 2-2 दिन ऑपरेशन चलते रहते हैं, जाने दोनों तरफ से ज़ाया होती हैं तो मामलात हल होते हैं। तो ये क्या ड्रामा किया जा रहा है? अब खदीजा शाह को पिशावर के किसी केस में डाल रहे हैं। मुसर्रत जमशेद चीमा की मैं ट्वीट आपको पढ़कर सुनाता हूं। जो जमशेद चीमा की अहलिया हैं, ये दोनों इमरान खान के काफ़ी करीबी थे 9 मई से पहले। वो कहती हैं कि मुझ पर लाहौर में दहशतगर्दी के मुकदमात बना के इश्तिहारी करार दिया गया और अब फैसलाबाद में भी नाम शामिल किया गया। हालांकि हम 9 मई की सुबह चेयरमैन इमरान खान के साथ इस्लामाबाद रवाना हुए और 9 मई को रात 12 बजे तक मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद रही। जो खातून और उनका खामिद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैठे थे 9 मई पूरा दिन और रात को, उन पर दहशतगर्दी के केस बना रहे हैं। फिर बयानिया यह है कि फौजी तंसीबात पे क्योंकि हमला हो गया तो फौज उनका ट्रायल करेगी। फौजी तंसीबात पर अगर हमला होता ना तो वो वाला हमला था जब कराची में एयरबेस में घुस के हमारे जहाज तबाह कर दिए गए थे। अभी भी हमारी एक एयर बेस में दहशतगर्द घुसे और वहां पर भी तबाहकारी हुई। एपीएस में घुसे तो क्या हुआ? जब दहशतगर्द कहीं घुसते हैं तो जानी नुकसान होता है। तहरीक इंसाफ के लोगों के अलावा किसी एक बंदे को खराज तक आने का वाकया आप बता दें 9 मई का। ये मेरा चैलेंज है। शर्म से डूब मरने का मकाम है जब निहत्ते लोगों पर आपने गोलियां बरसाई और 25 लोग मार दिए, उसके बाद भी कह रहे हैं कि सब्र किया है हमने। 22 और 23 मार्च के दरमियान नाज़रीन इकराम, ये क्लिप है जियो न्यूज़ के प्रोग्राम शाहजेब खानज़ादा के साथ, उसमें मुनीब फारूक और सुहेल वड़ैच ने पूरा प्रोग्राम बता दिया है। ये 22-23 मार्च की बात है, ये मई की बात नहीं है।
یہ 9 مئی سے 2-3 ماہ پہلے کی بات ہے, یہ ذرا سنیں. عمران خان صاحب کے سامنے جو اس وقت زمینی حقائق ہیں وہ انہیں بائی ڈیفالٹ نہیں ملے, انہوں نے بائی آپشن وہ چوز کیے ہیں. ان کو کسی نے گھر سے بلا کر نہیں کہا تھا کہ وہ جنرل عاصم منیر صاحب کی اپوائنٹمنٹ کو سیبوٹاج کریں, انہوں نے بائی چوائس کیا تھا, ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کیا تھا. اب کر دیا تو ظاہری بات ہے سیاست کے اندر آپ جو قدم اٹھاتے ہیں اس کی قیمت تو آپ کو جھکانی پڑتی ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کچھ کریں گے اور وہ کسی جگہ رجسٹر نہیں ہوگا. اور اب جو کچھ ہو رہا ہے تمام تر مقبولیت کے باوجود عمران خان صاحب کو مسائل درپیش ہیں. اور جس طرح وڑائچ صاحب نے کہا کہ اگلے 5 مہینے کسی نے نہیں دیکھے, کسی کو 1 منٹ کا نہیں پتا کہ آگے کیا ہو جائے, تو اگلے 5 مہینوں کے اندر عمران خان صاحب کا سیاسی ڈسکورس کیا ہوگا؟ کیا وہ صرف لوگوں کو دھمکیاں اور گالیاں ہی دیتے رہیں گے اور یہ کہتے رہیں گے کہ مجھے روز مارنے کا پلان کیا جا رہا ہے؟ کم از کم میں سمجھتا ہوں اگر لاجیکلی دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کو خدا نخواستہ مارنے کا, قتل کرنے کا ایڈمنسٹریشن کے اندر یا ریاست کے کسی ادارے کے اندر کوئی ایمبیشن نہیں ہے. ہاں یہ ضرور بات ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے معاملات آسان نہیں ہے اور اقتدار تک رسائی بھی بہت مشکل ہے. یہ صحیح ہے کہ پی ڈی ایم کو مقبولیت نہ ملے, لیکن خان صاحب کو تو جھٹکے لگ سکتے ہیں. خان صاحب کو نائل قرار دیا جا سکتا ہے, خان صاحب کو جیل بھیجا جا سکتا ہے, ان کے الیکٹیبلز پر اثر انداز ہوا جا سکتا ہے, ان کے ووٹ بینک پہ اثر انداز ہوا جا سکتا ہے. اور چاہے پی ڈی ایم کو وہ سپورٹ نہ ملے, ڈی مورلائزنگ افیکٹ جو ہے وہ تو پڑے گا کہ جو آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل الیکشن ہوگا اور ہم پرسوں اقتدار میں ہوں گے, ان کے ان ارادوں کو تو ظاہر ہے بہت ٹھیس پہنچی ہے کہ ابھی بہت دور ہے منزل اور اس منزل سے بہت کچھ کراس کرنا پڑے گا, جس میں نائلی بھی شامل ہو سکتی ہے, گرفتاری بھی شامل ہو سکتی ہے, الیکٹیبلز کو دھمکیاں بھی شامل ہو سکتی ہیں, الیکٹیبلز کا پیچھے ہٹنا بھی شامل ہو سکتا ہے. یہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے ماضی میں, تو یہ اب کیوں نہیں ہوگا؟ اب بھی ظاہر ہے اسی طرح کی اسٹیبلشمنٹ ہے اور اسی طرح کا سارا ماحول ہے. جی, پہلے منیب فاروق نے کہا کہ عمران خان نے تقرری میں رکاوٹ ڈالی, اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. عمران خان کے لیے آگے حالات بڑے مشکل ہیں اور اگلے 4-5 مہینے کیا ہوگا یہ کسی نے نہیں دیکھا. پھر سہیل وڑائچ نے واضح کیا کہ نااہلی بھی ہوگی, گرفتاری بھی ہوگی, الیکٹیبلز کو ڈرایا بھی جائے گا, الیکٹیبلز کو پیچھے ہٹایا جائے گا, اور یہ سب کچھ کیا گیا. مارچ میں تو کوئی 9 مئی نہیں ہوا تھا, تو الیکٹیبلز کو ڈرانے کی, پیچھے کرنے کی عمران خان کے لیے مشکلات کی پھر کیا وجہ تھی؟ کیا جرم تھا عمران خان کا؟ یہ تو کہتے ہیں کہ جرم ہی عمران خان کا 9 مئی ہے, اس سے پہلے تو پھر کوئی جرم نہیں تھا. یہ تو خود کہتے ہیں کہ 9 مئی نہ ہوتا تو حالات مختلف ہوتے. یہ تو مارچ میں بات کر رہے ہیں کہ اگلے 4-5 مہینے کا کچھ نہیں پتا عمران خان کے ساتھ کچھ کیا ہوگا, جبکہ دوسرا کہہ رہا ہے کہ الیکٹیبلز کو ایسے کیا جائے گا, وہ کیا جائے گا, اسٹیبلشمنٹ تو وہی ہے, یہی ہمیشہ یہی کریں گے, ہمیشہ یہی ہوتا ہے. تو یہ کیا تھا؟ در حقیقت یہ سب لندن ڈیل اور لندن پلان کا حصہ ہے, اور ان لوگوں نے کھل کے یہ بات بتا دی تھی, صرف لوگوں نے اس کو کیچ نہیں کیا. یہ میں نے آپ کو یاد دلانے کے لیے, آپ کی میموری تازہ کرنے کے لیے آپ کو سنوایا ہے, تاکہ آپ لوگ جب ووٹ ڈالیں تو آپ کے دماغ میں یہ سارا کچھ ہو. ناظرین اکرام, القادر ٹرسٹ کیس یا 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس کی حقیقت ذرا سمجھ لیں. یہ بڑے شارٹ میں بیان کی گئی ہے, میں بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کتنا مضحکہ خیز کیس ہے. یہ جو القادر ٹرسٹ کیس ہے اس کا نام ہے القادر یونیورسٹی پروجیکٹ. اس ٹرسٹ کے جو ٹوٹل ایسڈز ہیں سب کچھ ملا کے 66 کروڑ کے ہیں. بیریا ٹاؤن کے مالک ملک ریاض نے تقریباً 20 کروڑ روپے کی زمین جو 458 کنال بنتی ہے جیلم کے ایک دور دراز علاقے میں, جب انڈیپینڈنٹ آڈٹ کروایا گیا, اور آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان آڈٹ ہمیشہ انڈیپینڈنٹ کرواتے ہیں, جب آڈٹ کروایا گیا تو زمین اور بلڈنگ کی کل مالیت 47 کروڑ روپے بنی. معاہدے کے مطابق ٹرسٹی یعنی عمران خان ہو یا بشرا بی بی, اس خیراتی ادارے کو بیریا ٹاؤن کی جانب سے عطیہ کی گئی زمین یا اس پر بنائی گئی بلڈنگ سے کبھی کوئی ذاتی فائدہ نہیں اٹھا سکتے. یہ لکھا ہوا ہے معاہدے میں, اور اس بلڈنگ اور زمین کی نہ ملکیت ٹرسٹی کی ہوگی اور نہ ہی ٹرسٹی اس زمین یا بلڈنگ کو بیچ سکتے ہیں. یعنی یہ بھی نہیں ہے کہ بعد میں یونیورسٹی ختم کر کے بیچ دیں یا پوری بنی بنائی یونیورسٹی کسی کو بیچ دیں اور اربوں روپیہ کما لیں, ایسا بھی نہیں ہو سکتا. اس زمین اور بلڈنگ کا ہر طرح استعمال صرف اور صرف القادر یونیورسٹی پروجیکٹ کے لیے ہو سکتا ہے. اس ٹرسٹ کا مقصد صرف القادر یونیورسٹی بنا کر نمل یونیورسٹی اور شوکت خانم کی طرح چلانا ہے, اور حقائق یہ ہیں کہ ٹوٹل 47 کروڑ کا اثاثہ ہے. اس میں عمران خان پہ 60 ارب کی کرپشن کا الزام لگایا گیا ہے. محض بدلہ لینے کا مقصد ہے. شریف خاندان کے کیونکہ میگا سکینڈلز ہیں, تو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہماری طرح کا وہ کرپٹ ہے بلکہ ہم سے زیادہ کرپٹ ہے, 60 ارب ڈال دیا. نہ اس ٹرسٹ کے اثاثے کبھی ٹرانسفر ہو سکتے ہیں, نہ بیچے جا سکتے ہیں, نہ کوئی استعمال کر سکتا ہے فری یونیورسٹی کے علاوہ. آپ مجھے بتائیں کہ اس میں سے کوئی کرپشن نکل سکتی ہے, لیکن کیونکہ لندن پلان ہے تو اس طرح کی چول ماری گئی ہے. پھر دوسری جانب
जज बशीर साहब बैठे हुए हैं, उन्हें बड़े घर से जो ऑर्डर आएगा उन्होंने वो फैसला कर देना है। तो इस तरह से मजाक बनाया गया है। बुशरा बीबी को भी तंग किया जा रहा है इस केस में, और इनका 4 रोज़ा इमरान खान का जिस्मानी रिमांड मंजूर किया गया है। बहरहाल इमरान खान जेल में हैं, अपने नाकर्दा गुनाहों के लिए इस कौम की आज़ादी की खातिर लड़ने की ये सज़ा है कि आपको जेल में डाला जाता है। लेकिन वो वक्त दूर नहीं है जब इनके सारे मंसूबे खाक में मिल जाएंगे। एक दिन आपने हशर बपा करना है और वो इलेक्शन वाला दिन होगा। उस दिन हर चीज़ अपने कंट्रोल में अवाम को लेनी होगी। इनके सारे मंसूबे खाक में मिल जाएंगे। इनको आरटीएस बंद करके 2 से 4 दिन लगाने पड़ेंगे नताइज देने में, और इन इलेक्शन के नताइज को कोई भी तस्लीम नहीं करेगा। और अगर ये फौरी जारी करेंगे तो जो फॉर्म्स मौजूद होंगे उसमें असल नतीजे भी पड़े होंगे, तो नामुमकिन हो जाएगा इनके लिए किसी कठपुतली को जितवाना, और असल लीडर भी जेल से बाहर आ जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।